औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीन, मैं वक़ार मुनीर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल स्काईवे मार्केटिंग। नाज़रीन, ब्लू वर्ल्ड सिटी के ऊपर होने वाला क्रैकडाउन, उसकी हकीकत और कहाँ तक ब्लू वर्ल्ड सिटी की लैंड के ऊपर जो है बुलडोज़र चला है, कहाँ तक चीज़ें मसमार की गई हैं, ऑर्डर किसका था और इसके ऊपर मज़ीद खदशात कहाँ तक लाक हो सकते हैं, इस हवाले से बात करूँगा। अगर आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली वो करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि तमाम अपडेट बहुत सारे ऐसे लोगों तक पहुँचे कि जो लोग इससे अभी तक वाकिफ़ नहीं है या जिनकी अप्रोच तक अभी तक ये इन्फॉर्मेशन नहीं पहुँची। नाज़रीन, सबसे पहले कि ब्लू वर्ल्ड सिटी ने बड़े एक मुख्तसर टाइम के अंदर एक बहुत बड़ी लैंड के ऊपर काम किया और बड़े ज़बरदस्त तरीके से किया। इवन के इस्लामाबाद के वो तमाम प्रोजेक्ट जो अरसा दराज से इस्लामाबाद के अंदर अपने प्रोजेक्ट को सेल कर रहे थे और बड़ी अपनी एडवर्टाइज कर रहे थे, लेकिन हकीकत के बरक्स था। साइट उस तरीके से एग्जिस्ट नहीं करती थी, साइट के ऊपर काम उस लेवल का नहीं था। लेकिन ब्लू वर्ल्ड सिटी ने अपना लोहा मनवाया और अपने उन तमाम लोगों को सेटिस्फाइड किया जिन लोगों ने आज पाकिस्तान से या दुनिया के किसी कोने से उसने ब्लू वर्ल्ड सिटी के अंदर अपनी पाकिस्तानी होने के नाते उसने अपनी इन्वेस्टमेंट की है। आज ब्लू वर्ल्ड सिटी जब तैयार हो गया, उसके ऊपर उसके वाटर थीम पार्क, उसके साथ साथ उसकी मसाजिद, उसके साथ पार्क्स, उसके बाद कमर्शियल वहां स्टार्ट हो गए और उसके अलावा बहुत सारी ऐसी एक्टिविटी साइट के ऊपर देखने को मिलती है। जब हमारा क्लाइंट, जब हमारा एंड यूजर साइट की तरफ जाता है, साइट के ऊपर विजिट करता है, तो वो उसके ऊपर सेटिस्फाइड होता है कि ब्लू वर्ल्ड सिटी ने इस 2.5-3 साल के अरसा के अंदर जब हमने बुकिंग करवाई बहुत अच्छा काम किया है। अब सवाल आप जन्म यहाँ पे लेते हैं कि अगर ब्लू वर्ल्ड सिटी एक लीगल प्रोजेक्ट नहीं था, अगर ब्लू वर्ल्ड सिटी ने अपनी लैंड आरडी के अंदर जो है वो नहीं करवाई थी, पुट नहीं करवाई थी, वो तमाम लीगल जो अथॉरिटीज हैं जहां से आपको अपनी लैंड के ऊपर सोसाइटी के अंदर काम करने के लिए अथॉरिटी चाहिए, वहां से परमिशन चाहिए, तो वो तमाम अथॉरिटीज उस वक्त कहां पे थी? अगर ब्लू वर्ल्ड सिटी उस वक्त गैर कानूनी सोसाइटी थी, अगर इस्लामाबाद मोटरवे के सराउंडिंग एरिया के अंदर, तमाम जीटी रोड के ऊपर, तमाम मल्टी मीडिया प्रिंट्स के ऊपर, अगर आप देखें प्रिंट मीडिया के ऊपर, अगर ब्लू वर्ल्ड सिटी काम कर रही थी, उस वक्त उन तमाम अदारों को मुतहरिक होना चाहिए था जिन लोगों ने ब्लू वर्ल्ड सिटी की इस आईनी गैर कानूनी मुहिम को चलते देखा और किसी टीवी जो है वो किसी अखबार को ये शोकाज नोटिस नहीं दिया गया कि गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी की एडवर्टाइज आप यहाँ पे क्यों कर रहे हैं। उसके साथ साथ शोएब अख्तर इनकलेव का आगाज हुआ तो पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा लेजेंड दुनिया के अंदर जिसका एक नाम है, जब उसने ब्लू वर्ल्ड सिटी के ऊपर चक्कर लगाए, उसके ऊपर उसके जहाज ने राउंड किया और एक बहुत बड़ा एहतमाम किया गया पूरी एडवर्टाइज के साथ और उसने MOU साइन किया ब्लू वर्ल्ड सिटी के साथ। उस वक्त अदारे कहाँ थे? उस वक्त आपकी तमाम लीगल अथॉरिटीज, उस वक्त उन्होंने एक्शन क्यों नहीं लिया? तो ये सवाल जन्म होता है कि इस वक्त जब ब्लू वर्ल्ड सिटी बन चुकी है, साइट के ऊपर एक बहुत अच्छा काम हो चुका है, तमाम वो एंड यूजर मुतमईन है और पाकिस्तान के तमाम जो हमारे बैंक है उनसे लीगल तरीके से उनकी तमाम जो अमाउंट है वो ब्लू वर्ल्ड सिटी के अकाउंट के अंदर शिफ्ट हो रही है, तो एक लीगल प्रोसीजर समझ आता है कि जब लोग ओवरसीज से, पाकिस्तान से बैंक के थ्रू जो उसकी अमाउंट्स हैं, वो जो उनकी इकसात हैं, वो अगर वो ब्लू वर्ल्ड सिटी के अकाउंट के अंदर शिफ्ट कर रहे हैं, फिर बैरियर टाउन फेज 7 के बिल्कुल जीटी रोड के ऊपर अगर ब्लू वर्ल्ड सिटी का मेन हेड ऑफिस काम कर रहा है और डे नाइट वहां पे जो है ब्लू वर्ल्ड सिटी की तमाम मुहिम चल रही है, वहां पे लोग अपनी आके इंस्टॉलमेंट जमा करवा रहे हैं, पूरा प्रोसीजर दिन की रोशनी के अंदर हो रहा है, तो उस वक्त अदारों ने उसको नोटिस क्यों नहीं दिया? आज जब पाकिस्तान के वो तमाम लोग जिन्होंने 80% 90% अपनी अमाउंट ब्लू वर्ल्ड सिटी में लगा दी है और ब्लू वर्ल्ड सिटी ने साइट के ऊपर एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट कर दी है, आज वो तमाम अदारे अगर ब्लू वर्ल्ड सिटी को सील करते हैं, तमाम अदारे इस वक्त उसको मसमार करते हैं, क्रैश करते हैं, डिमोलिश करते हैं, तो मुझे बताएं वो तमाम हमारे पाकिस्तानी जिन्होंने बड़ी मेहनत के साथ अपनी जहां जिस मुल्क के अंदर बैठे थे वहां से अपनी इनकम पाकिस्तान के अंदर भेजी, अपने बच्चों के लिए बेहतर मुस्तकबिल के लिए ब्लू वर्ल्ड सिटी के अंदर प्लॉट परचेज की, आज वो कहां पे स्टैंड करते हैं? एन उस वक्त जब गरीब इस वक्त पिसा हुआ है, पाकिस्तान का वो तमाम तबका
جو اس وقت 2 ٹائم کی روٹی کھانے کا محتاج ہے، اس وقت اگر بلو ورڈ سٹی کے اوپر کریک ڈاؤن کیا جاتا ہے، اس کو سیل کیا جاتا ہے، مسمار ڈیمالش کیا جاتا ہے، تو اس وقت وہ تمام لوگ بیسیکلی ڈیمالش ہو رہے ہیں۔ جن لوگوں نے یہاں پہ اپنی تمام تر توانائیاں لگائیں، اپنے پیٹ کاٹ کے اپنے بچوں کے لیے رزق جو کمایا تھا وہ یہاں پہ لگایا، آج وہ تمام لوگ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں؟ تو میری گزارش ہے ان تمام اداروں سے، اس کے بعد کہ دیکھیں آپ پاکستان کے اس غریب طبقہ کو، اس طبقہ کو جو اسلام آباد کے اندر تو نہیں لے سکا، لیکن اسلام آباد کے ساتھ جڑا ہوا چکری انٹرچینج کے اوپر وہ پروجیکٹ جہاں پہ اپنی انویسٹمنٹ کی ہے، ان کی وہاں پہ لگی ہوئی جتنی محنت ہے، جتنی توانائیاں صرف ہوئی، اس کو دیکھنا چاہیے۔ اور اگر یہ غیر قانونی تھی اور لیگل نہیں تھی تو اس وقت نوٹس لینا چاہیے تھا جب لوگ بالکل انیشل سٹیج کے اوپر تھے۔ آج اس وقت صورتحال مختلف ہو چکی ہے، سائٹ کے اوپر کام ہے۔ بقول نعیم اجاز صاحب کے جو سی او ہے بلو ورڈ سٹی کے، انہوں نے اپنی پریس کانفرنس کے اندر یہ تمام واقعات کو بیان کیا، اپنی لیگل جو ان کے پاس ٹیم ہے اس کے تھرو انہوں نے پریس کانفرنس کرنے کے بعد یہ تمام چیزیں بتائی ہیں کہ ہم نے ڈے فرسٹ سے لے کے آج تک ہم نے تمام وہ قانونی معاملات سے گزر کے پروسیس کر کے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر سٹے آرڈر ہے ہمارے پاس تمام ان اتھارٹیز کے جو پرمیشن دیتی ہیں، اس کے باوجود اگر اس کو ڈیمالش کیا جا رہا ہے تو کس کے کہنے کے اوپر کیا جا رہا ہے، کس کی ماں کے اوپر کیا جا رہا ہے؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے جس کے اوپر ہم دعا یہی کرتے ہیں کہ اللہ کرے یہ تمام معاملات سولو ہوں، تاکہ ان تمام لوگوں کی آئے سسکیاں جو ایک محنت کی شکل کے اندر جو ہے وہ ان کی تھی، کمائی کی صورت کے اندر تھی، جو بلو ورڈ سٹی کے اندر ان کی ایفرٹس پٹ ہوئی تھی، ان کو ریگارڈ ہونا چاہیے۔ اور جس طریقے سے بلو ورڈ سٹی ان کو پلاٹس نمبر کے ساتھ اور آگے مزید پوزیشن دینے جا رہی ہے، تو بہت سارے ایسے لوگ ان کے اندر ہیں جن لوگ صرف انویسٹمنٹ کے لیے نہیں آئے، یہ تمام وہ طبقہ ہے، ان کو پتہ ہے کہ ہمارے 10 سے 15 سال ہمارے لگ جائیں گے یہاں کی ہمارے ریٹ بوسٹ ہونے میں، تو لہٰذا یہاں سے سمجھ یہی آتی ہے کہ ان لوگوں نے کوئی انویسٹمنٹ کے پرپس کے لیے نہیں کیا تھا۔ بیسیکلی انویسٹمنٹ کا پرپس ہوتا تو اسلام آباد کے اندر ہوتا، واہ کینٹ میں ہوتا، یہاں ایئرپورٹ کے آس پاس کے ایریا میں ہوتا۔ اگر اسلام آباد سے 50-60 کلومیٹر دور ایک پروجیکٹ اگر ڈیولپمنٹ کی طرف جاتا ہے اور لوگ وہاں پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں، تو obviously وہ 10 سال یا 15 سال کا سوچ کے وہاں پہ انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں، وہ آنے والے 10 سال کے بعد اپنا وہاں پہ گھر بنانا چاہتے ہیں، وہ اپنا سر چھپانا چاہتے ہیں، وہ سر چھپا کے وہاں پہ اپنے بچوں کے مستقبل جو ہے اس کو سیو کرنا چاہتے ہیں، تاکہ ہم ایک چھت سے محروم نہ ہوں۔ ہمیں گورنمنٹ پاکستان اگر یہ چھت نہیں دے سکتی، ہمیں فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکتی، بھلے دور ہی صحیح، لیکن ہم اپنی بچوں کے لیے ایک چھت بنا سکیں، تو میں امید کرتا ہوں کہ اس تمام حالات آنے والے دنوں کے اندر ہمیں پازیٹیو نظر آئیں گے، اور اس کے اوپر تمام وہ اتھارٹیز جو ہیں وہ ضرور ان غریب لوگوں کی آہوں سسکیوں کو ضرور دیکھیں گی، سنیں گی، اور اسی امید کے ساتھ جڑے رہیں ہمارے پلیٹ فارم کے ساتھ، تاکہ نئی جو بھی اپڈیٹ آئے گی انشاءاللہ آپ ہم نے تمام کلائنٹ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور دیکھتے رہیے میرے یوٹیوب چینل اسکائی وے مارکیٹنگ کو۔ اللہ حافظ۔